अस्सलामुअलैकुम। एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। बुलेटिन में रुख करते हैं कराची की तरफ से, जहां हमारे नुमाइंदे मुश्ताकुर रहमान जाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक इंसानी हकूक के समाजी इदारे सदाए मिल्लत इंटरनेशनल ने साल 2026 के लिए अपने इंतहाई बावकार और मुल्कगीर एजाज चमकते सितारे अवार्ड का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। इस अवार्ड का मकसद उन मुमताज़ आलमी, समाजी, कानूनी, तालीमी, सहाफ़ती, खेल, सेहत और दीगर पेशावराना शोबाजात से वाबस्ता शख्सियात को खिराज तहसीन पेश करना है, जिन्होंने अपनी मेहनत, खिदमात और पेशावराना महारत के जरिए माशरे पर नुमाया मुस्बत असरात मरतब किए हैं। तर्जुमान सदाए मिल्लत इंटरनेशनल के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और शोबे जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले 25 मुमताज़ शख्सियात को अवार्ड के लिए नामजद किया जा चुका है, जबकि मजीद 25 नुमाया शख्सियात को नामजद करने का अमल जल्द मुकम्मल किया जाएगा। इन नामजद अफराद में कौमी तरक्की, समाजी खिदमत, तालीम व कानून, इंसानी हकूक, सेहत, खेल, तहकीक और मीडिया के मैदान में काबिल कदर खिदमात अंजाम दी हैं। अवार्ड की पुरवकार और आलमी मेयार की तकरीब जनवरी 2026 के आखिरी हफ्ते में मुनक्किद होने की तवक्को है, जिसमें कौमी और बैनुल अक़वामी मुअज़्ज़ज़ शख्सियात शिरकत करेंगी। तकरीब की तैयारियां आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी हैं और इस मुल्क की अहम तरीन तकरीब से एक करार दिया जा रहा है। सदाए मिल्लत इंटरनेशनल का कहना है कि चमकते सितारे का अवार्ड मकसद माशरे की इस हकीकी हीरोज का सराहना है, जो अपनी खुदादाद, सलाहियतों, मुस्बत किरदार और अमली जदोजहद के जरिए मुल्क व कौम का नाम रोशन कर रहे हैं। ये अवार्ड नौजवानों और पेशावराना अफराद के लिए हौसला अफजाई और नई राहें हमवार करने का जरिया साबित होगा। सोंगा की मॉडल सेशन क्रिमिनल ट्रायल कोर्ट के जज एडिशनल सेशन जज गुलाम कादिर तनियो की अदालत ने पीरोमहल पुलिस की जानिब से जिम्मेदार यार मोहम्मद जुनेजो की जरी जमीन से 6 बोरो लखमीर आसन चनो अजीत बहल हारी खानदान के 32 अफराद को बाहिफाजत बाजियाब करवा कर अदालत में पेश कर दिया। दूसरी जानिब सेशन मॉडल क्रिमिनल ट्रायल कोर्ट के जज एडिशनल सेशन जज कादिर तनियो के सामने बयान देते हुए हारी खानदानों का कहना था कि जिम्मेदार यार मोहम्मद जुनेजो जो थाना पीरमहल के दूध में अपनी जरी जमीन पर गुज़श्ता 2.5 से बेकार जबरदस्ती जबरी मशक्कत ले रहा है, सिर्फ खाने के लिए अनाज देता है, फसल का कोई हिसाब किताब नहीं करता। जिम्मेदार के जुल्म और सितम से तंग आकर हारी खानदान ने सेशन जज सांगड़ की अदालत में हफ्ते बिजा की दरखास्त दाखिल की, जिसके बाद आज सांगड़ की मॉडल सेशन ट्रायल कोर्ट ने जज ने हमें बाइज्जत तौर पर जिम्मेदार की गैर कानूनी कस्टडी से आजाद करते हुए अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करने का हुक्म दे दिया। सांगड़ पुलिस ने हारी खानदानों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म दे दिया। ठाठा से ब्यूरो चीफ मुमताज अली समो की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर हैदराबाद फयाज हुसैन अब्बासी का ठट्ठा दौरा, मुख्तलिफ महकमों के अफसरान के साथ तारीफी इजलास, हस्पताल, मदारिस और यूनिवर्सिटी कैंपस के मुआयने किए गए। तफसीलात के मुताबिक कमिश्नर हैदराबाद फयाज हुसैन अब्बासी ने ठट्ठा का दौरा किया और मुख्तलिफ महकमों के अफसरान के साथ तारीफी इजलास की सदारत की। इजलास में डिप्टी कमिश्नर, SSP और सेहत, तालीम, रेवेन्यू, म्यूनसिपल और दीगर महकमों के अफसरान शरीक हुए। कमिश्नर ने कहा है कि तमाम अफसरान ज़िले इंतजामिया के साथ करीबी राब्ते में रहें, ईमानदारी और मेहनत से काम करें और अवाम के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर को हिदायत की है कि कम्युनिकेशन गैप खत्म करने के लिए हर माह इजलास मुनक्किद किया जाएगा। इस मौका पर कमिश्नर ने लम्स कैंपस ठट्ठा का भी दौरा किया, जहाँ इन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर और खिदमात से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। कमिश्नर ने इंतजामिया की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि इदारा अवामी सेहत में अहम किरदार अदा कर रहा है। बादशाह कमिश्नर ने सिविल अस्पताल मकली, स्पेशल एजुकेशन सेंटर, सिंध यूनिवर्सिटी कैंपस और सरकारी स्कूल का मुआयना किया और हिदायत की कि मरीजों का तलबा का बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाए। नवाब वली मोहम्मद शहर के गवर्नमेंट बॉयज हाई सेकेंडरी स्कूल में समाजी रहनुमा अख्तर महमूद आराइन के तावन से अजीम और कामयाब शख्सियात की पेनाफ्लेक्स गैलरी बनाई गई, जो पूरे स्कूल की दीवारों पर नफ्स की गई। इस हवाले से स्कूल के प्रिंसिपल आफ्ताब अहमद सोमरो और FA सैयद अहमद अली शाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, शाह अब्दुल्ला लतीफ भटाई, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दीगर अजीम शख्सियात के पोर्ट्रेट लगाए गए हैं और सिंध की मलका बेनजीर भुट्टो, मलाला यूसुफजई जैसे कामयाब शख्सियात और CSS पास करके मुख्तलिफ शोबाजात में आला तालीम हासिल करके कामयाबियां हासिल करने वाली शख्सियात जिनकी पोर्ट्रेट फ्लैक्स गैलरी में आवेज़ा किए गए हैं। इस गैलरी का मकसद ये है कि स्कूल जाने वाले तलबा इन अजीम हस्तियों से मुतासिर हों और आला तालीम के हसूल के लिए सख्त मेहनत करें। बहावलपुर चोलिस्तान यूनिवर्सिटी में वर्ल्ड फ्रेशराइज डे के मौके पर सेमिनार का इनेकाद चोलिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंस बहावलपुर में शोबे जियोलॉजी के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा सेमिनार मुनक्किद हुआ। तफसीलात के मुताबिक तकरीब में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मजहर अयाज ने हुसूसी शिरकत की। उन्होंने मछली की सेहत, एक्वाकल्चर और फ्रेशराइज सेक्टर में कारोबारी मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि जदीद तहकीक, साइंसी आगाही और अमली तरबियत नौजवानों के लिए रोशन मुस्तकबिल की बुनियाद रखती है। सेमिनार में माहिरीन डॉक्टर खालिद अब्बास और डॉक्टर मोहम्मद लतीफ़ ने
فش اسکن مسکس کی سائنسی اہمیت، بیماری پیدا کرنے والے مائکروبیز کے خلاف دفاعی کردار اور جدید تحقیق پر تفصیلی لیکچر پیش کیا۔ آرگنائزر ڈاکٹر ہما ناز اور ان کی ٹیم نے سیمینار کو مؤثر انداز میں تربیت دیا۔ تقریب میں ڈاکٹر فیصل صدیق، مختلف شعبہ جات کے فیکلٹی ممبران، ریسرچرز اور طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے اس بات پر زور دیا کہ اس نوعیت کی سائنسی سرگرمیوں طلباء کی عملی تربیت، تحقیقی صلاحیتوں اور پروفیشنل گرومنگ کے لیے اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ سیمینار میں ڈاکٹر قصور شاہ، وقاص اشرف، ڈاکٹر غفار، ڈاکٹر خالد عباس کے علاوہ بھی معزز مہمانوں نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تصویر رپورٹر دیپالپور سید ریاض احمد سے۔ ڈی پی او اکھاڑا راشد ہدایت کی ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہی مہم کا آغاز۔ وزیر پنجاب کی ہدایت پر نئے ٹریفک قوانین کی وسیع پیمانے پر آگاہی مہم کا آغاز۔ ڈی پی او راشد ہدایت نے نجی تعلیمی اداروں کے دورے نئے ٹریفک قوانین اور سزاؤں سے آگاہ کیا۔ طلبہ اساتذہ میں ہیلمٹ بھی تقسیم کیے اور عوامی مقامات پر جرمانوں اور سزاؤں سے متعلق پینا فلیکس کی تنصیب۔ طلبہ ہمارا مستقبل ہیں، ان کی قیمتی جانوں کو محفوظ رکھیں گے۔ معروف سماجی شخصیت سلیم رفیق شہوپورہ کے پیارے بھتیجے اسد علی کی شادی سرگودا ہال میں منعقد ہوئی۔ شادی کی تقریب میں رشتہ دار اور علاقے کے سیاسی سماجی شخصیات نے آگے بڑھ کر بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر محمد اکرام، محمد اسلم، محمد اکبر، محمد احسن، شاہد اقبال، محمد اویس، عاصم شہزاد، محمد حمزہ اور علاقے کی دیگر کاروباری سماجی شخصیات موجود تھی اور تمام احباب نے اسد علی کو مبارکباد دی، ازدواجی زندگی میں بہت ساری نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ پاک پتن میں اینٹی کرپشن پولیس کی بڑی کارروائی۔ وراثتی انتقال کے نام پر رشوت لینے والے پٹواری اور منشی قانون کی گرفت میں آ گئے۔ تفصیلات کے مطابق پاک پتن میں اینٹی کرپشن پولیس نے 8 کے بی علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے پٹواری فیض فرید اور منشی یاسین کو گرفتار کر کے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ اینٹی کرپشن حکام کے مطابق پولیس نے وراثتی انتقال کے عوض شہری سے 15,000 روپے رشوت کی ڈیمانڈ کی تھی۔ شکایت وصول ہونے پر اینٹی کرپشن کاشف ہاشمی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے مزید قانونی کارروائی شروع کر دی۔ قصور میں تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا کا رات گئے بابا بلے شاہ ڈی ایچ کیو ہسپتال کا اچانک دورہ۔ قصور میں نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے رات گئے بابا بلے شاہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ہسپتال کی مختلف سہولیات کا تفصیلی معائنہ کیا، جن میں ایمرجنسی سمیت دیگر شعبہ جات شامل تھے۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے ادویات کی دستیابی، ٹیسٹ سہولیات، مجموعی طبی سہولیات کے حوالے سے براہ راست فیڈ بیک بھی حاصل کیا۔ انہوں نے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کو ہدایت کی ہے کہ ضلع بھر میں صحت کی خدمات کی مؤثر اور بروقت فراہمی کو ہر وقت یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو معیاری طبی سہولیات میسر آ سکیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے اس موقع پر کہا ہے کہ عوام کو بہترین سہولیات کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ خبروں کے صحرا اچھڑو تھڑ کے گاؤں دین پور میں پرائمری اسکول علی خان شاہ کے ہیڈ ماسٹر سید عباس شاہ کی محنت سے کلچر ڈے کا شاندار پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر خبروں کے دور دراز علاقوں کے اساتذہ اور شاگردوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسکول کے طلباء اور طالبات نے مزاحیہ، خاکے، قومی نغمے، سندھ کی ثقافت پر تقاریر کی۔ اسکول انتظامیہ علی خان شاہ نے مہمانوں کو سندھ کی ثقافت سندھی اجرک پہنائی۔ اس موقع پر ارباب علی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم کلچر ڈے اس وجہ سے مناتے ہیں کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اس کلچر کو دیکھیں۔ آج کا دور ترقی یافتہ ہے، ہر ایک کے پاس انٹرنیٹ ہے، پوری دنیا اپنے کلچر کو پروموٹ کر رہی ہے، تو ہم کیوں پیچھے رہیں؟ اس ڈیجیٹل ترقی میں اپنا کلچر بھی عام کریں۔ اور مٹھیانی ٹاؤن میں موسم سرما کے آغاز کے ساتھ ہی آوارہ کتوں کی تعداد میں واضح اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جس نے شہریوں کو شدید پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ خاص طور پر اسکول کی اطراف اور گلی محلوں میں رولو کتے ٹولیوں کی صورت میں گھومتے دکھائی دیتے ہیں، جس کی وجہ سے اسکول جانے والے معصوم بچے خوف و ہراس کا شکار ہو گئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر آوارہ کتوں کے حملوں اور دوڑائے جانے کی کئی واقعات پیش آ رہے ہیں، لیکن میونسپل انتظامیہ کی طرف سے اب تک کوئی مؤثر کارروائی سامنے نہیں آئی۔ والدین نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اگر فوری اقدامات نہ کیے گئے تو کسی بڑے حادثے کا خطرہ ہے۔ علاقہ مکینوں نے ٹاؤن انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ آوارہ کتوں کی تلفی، ویکسینیشن اور صفائی کے نظام کو بہتر بنا کر شہریوں کو تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ بچے اور عوام لوگ سکون کے ساتھ اپنی روزمرہ کی سرگرمیاں انجام دے سکیں۔ A1 ٹی وی کی علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔